अस्सलाम वालेकुम। हमतन गोश में खुश आमदीद। तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल हमतन गोश को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। शुक्रिया। पेश खिदमत है तलाश किस्त नंबर 44। वो चलने के लिए मुड़ गया। मैंने कैटी की तरफ देखा। वो सवालिया नजरों से मेरी तरफ देख रही थी। मैंने कंधे उचकाए और सफ़ेद पोश अजनबी के पीछे पीछे चल पड़ा। कैटी मेरे साथ हो ली। वो दोनों हाथ बगलों में दिए अपने चाक गिरेबान का मदावा कर रही थी। चलते वक्त अजनबी के कंधे अजीब से अंदाज में उठे हुए थे। मेरे लिए ये अंदाज़ा लगाना दुश्वार न था कि उसकी दोनों बगलों में होल्स्टर और उनमें रिवॉल्वर मौजूद थे। वो कंपाउंड वॉल के साथ साथ चलते हुए हमें बंगले के अगबी हिस्से की तरफ को ले जा रहा था। तुमने अपना नाम नहीं बताया, मैंने मध्यम आवाज में उससे कहा। राम प्रसाद, उसने मुड़कर देखे बगैर शगुफ्ता लहजे में जवाब दिया। अगबी गली में कुछ दूर राम प्रसाद की कार दीवार के करीब ही खड़ी थी। मैं और कैटी नशिस्त पर जा बैठे तो उसने स्टीयरिंग व्हील संभालते हुए कहा, टॉमी गन ज़रा सीट के नीचे रख दीजिए। हमें जहाँ से गुजरना है वहाँ काफ़ी ट्रैफिक भी होगी और अभी हकीकतन रात भी नहीं हुई। मैंने घड़ी की तरफ देखा जिसे मैं नेपाल के वक्त से मिला चुका था। अभी सिर्फ 6:30 बजे थे, लेकिन गहरे स्याह बादलों और सर्दी की वजह से यूं महसूस हो रहा था जैसे रात आधी से ज़्यादा बीत चुकी हो। मैंने टॉमी गन सीट के नीचे घुसेड़ दी, लेकिन नाल हाथ में ही थामे रखी। राम प्रसाद गाड़ी रिवर्स करने लगा तो मुझे याद आया, उधर मैदान के करीब एक टैक्सी वाला मेरा इंतज़ार करता होगा। मैं उसे रुखसत कर देता तो बेहतर होता। वो कब का रुखसत हो चुका है, राम प्रसाद ने बताया। मैंने इत्तफाक से उसकी टैक्सी दरख्त की ओट में खड़े देख ली थी और उससे आपके मुताल्लिक पूछा था, लेकिन उसने नफ़ी में गर्दन हिला दी थी और इससे पहले कि मैं उसकी खिड़की का शीशा तोड़कर उसकी गर्दन को पकड़ता, वो गाड़ी स्टार्ट करके रवाना हो चुका था। अगर रुका भी रहता तो फायरिंग की आवाज़ सुनकर तो बहरहाल कहीं रफू चक्कर ही हो जाता। बेशक मैंने उससे इत्तफाक किया और सीट के पुश्ते से टेक लगा ली। कैटी दोनों हाथ बदस्तूर बगलों में दिए दरवाजे के करीब सुकड़ी सिमटी बैठी थी। वो खासी मुज़महिल नजर आती थी। इतनी चुपचाप क्यों बैठी हो, मैंने उससे आहिस्ता से पूछा। उस मूंछों वाले मर्दूद ने गोया गर्दन ही तोड़ के रख दी थी। वो बैठी बैठी सी आवाज में बोली, मैंने उसे उसके किए की सजा तो दे दी ना, अब क्या है, मैंने उससे पूछा। हाँ, तभी तो दिल कुछ ठंडा पड़ा, वो गहरी सांस लेकर बोली। वैसे मैं उसे इतनी जल्दी और इतनी कम तकलीफ के साथ मरते देखना भी नहीं चाहती थी। ज़रा ज़्यादा तकलीफ होती तो मज़ा आता। माफ़ करना, इस वक्त तो जल्दी में यही कुछ बन पड़ा, मैंने यूं कहा गोया कोई मेज़बान बेवक्त आने वाले मेहमान से कोई माजरत करता हो कि माफ़ कीजिएगा, इस वक्त सिर्फ आमलेट ही पेश कर सकता हूँ। घर में कुछ मौजूद नहीं था पकाने के लिए और बाजार भी बंद हो चुका था। बहरहाल मैंने तसल्ली देने वाले अंदाज में कहा, उनके मजीद साथी हाथ लगे ना तो उन्हें तुम्हारी मर्जी के ऐन मुताबिक कैफरे किरदार तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। खा कतले बनवाने हो या खा सालिम खाना हो, फिर अपनी पसंद जरूर बता देना, या फ्राई करके कढ़ाई बनवानी हो तब भी बता देना। वो धीरे से हंसी और उसके चेहरे पर जिंदगी के कुछ आसार लौटते देखकर मैं भी कुछ मुतमईन हुआ। मैंने राम प्रसाद की तरफ मुतवज्जो होते हुए कहा, कौन थे ये लोग, दुश्मन ही रहे होंगे कहीं। उसने मोहतात लहजे में कहा, वाह, बड़ा उम्दा इंकशाफ किया तुमने, मैंने चुपते हुए लहजे में कहा। मैं तो उन्हें अपना जाननिसार दोस्त समझता था ना, और कैटी भी यही समझती थी कि वो उसे गुदगुदी करके हंसाने की कोशिश करते होंगे। आप तो बुरा मान गए जनाब, राम प्रसाद जल्दी से बोला। मेरा मतलब ये था कि मैं उनके बारे में सही तौर पर कुछ नहीं जानता। मैं तो खुद आज लोगों की कार्रवाई का शिकार हुआ, इसी वजह से मुझे आप तक पहुंचने में कुछ ताखीर भी हुई। किसी ने न जाने कब मेरी गाड़ी के एक व्हील के नट बिल्कुल ढीले कर दिए थे। मैं न जाने किस ख्याल में था कि ड्राइविंग के दौरान मैंने कुछ फ़र्क महसूस ना किया। पता तो उस वक्त चला जब वो पहिया एन एक चौराहे पर निकलकर लुढ़कता हुआ सीधा ट्रैफिक सार्जेंट से जा टकराया, और फिर बस। उसने कहका लगाया, लेकिन मैंने उसका साथ बिल्कुल न दिया। बंगला तो तुमने देख ही लिया है, मैंने कहा। उसकी मदद से कोई सुराग नहीं लग सकता था क्या? बंगला, इस बार उसने गोया मेरे बचकानापन पर हल्का सा कहका लगाना चाहा। अरे साहब, बंगला तो किसी शरीफ आदमी का होगा ना,
उसे तो इल्म भी ना होगा कि जो बंगला वो चाव से बनवाता है उसमें आज रात क्या हुआ। उसे तो अब पुलिस स्टेशन ही जाकर कुछ मालूम होगा ना, या फिर पुलिस ही उसे जाकर कुछ बताएगी। उसे तो शामिल तफ्तीश किया जाएगा, तभी उसे कुछ मालूम होगा ना। उनके बारे में कुछ जानना आसान नहीं। मैं बहुत कोशिश कर चुका हूँ, लेकिन शायद फिर कुछ सुराग मिल जाए। मजीद चंद मिनट सफर के बाद हम एक कुशादा गली में दाखिल हुए और एक बुलंदोबाला अपार्टमेंट हाउस के करीब राम प्रसाद ने जाकर गाड़ी रोक दी। गली में सन्नाटा था। मैं स्टेन गन लेकर उतरने लगा तो राम प्रसाद जल्दी से बोला, बराए करम इसे गाड़ी में रहने दीजिए जनाब। इस इमारत में बड़े नर्म दिल किस्म के शुरफा रहते हैं। कोई रास्ते में टकरा गया तो टॉमी गन देखकर बेहोश ही ना हो जाए, और हम ऐसा नहीं चाहते। मैंने गन सीट के नीचे ही छोड़ दी। राम प्रसाद की रहनुमाई में हम लिफ्ट के जरिए 5वीं मंजिल पर एक अपार्टमेंट में जा पहुंचे। ये एक लग्जरी अपार्टमेंट था और उसकी आराइश शहाना और मुतासिर कुन थी। उस कमरे को देखकर पता चलता था कि वो यहाँ पर तन्हा रहता है। उसने हमें ड्राइंग रूम में जाकर बिठा दिया और बातकल्लुफ़ मेज़बान की तरह पूछने लगा कि हम क्या पीना पसंद करेंगे। मैंने कॉफ़ी और कैटी ने ब्रांडी तलब की, जो उसने चंद मिनट में हाजिर भी कर दी। अपने लिए वो ब्रेन का एक गिलास तैयार करने लगा। जाम तैयार करके वो खिड़की में जा खड़ा हुआ। अब मैंने पहली बार उसे गहरी नज़रों से कैटी का जायजा लेते देख लिया, लेकिन उसकी नज़रों में लफंगापन बिल्कुल न था। वो मुकम्मल तौर पर एक मुहज़्ज़ब और शाइस्ता आदमी मालूम होता था। उसे और उसके अंदाज और अतवार को देखकर कोई सोच भी नहीं सकता था कि जुर्म की दुनिया से उसका कोई ताल्लुक भी रहा होगा। मैं अब तक नहीं समझ सका। मैंने कॉफ़ी की चुस्कियाँ लेते हुए कहा कि केबिन रेस्तरां में हमारी जो मुलाकात होनी थी उसका मकसद क्या था। मकसद तो आपसे राब्ता पैदा करना था और आपकी ज़रूरियात से आगाही हासिल करना ही था। उसने गिलास को पुरख्याल अंदाज में उंगलियों में घुमाते हुए कहा, मुझे ये अहकामात मिले हैं कि मैं आपकी ज़रूरत की हर चीज़ आपको मुहैया करूं, लेकिन तमाम तर एहतियात सिर्फ आपकी आमद को खुफिया रखने के लिए की जा रही थी। बदकिस्मती से ये एहतियात कुछ ज़्यादा कारआमद साबित नहीं रही। आसार बताते हैं कि दुश्मनों को न सिर्फ आपकी आमद का इल्म है, बल्कि शायद वो आपके मिशन से भी आगाह रहे हैं। हालांकि मैं इससे बिल्कुल बेखबर हूँ। मुझे नहीं मालूम कि वो लोग कहाँ तक बाखबर हैं। वो मुस्कुराया और ग्लास खाली करके खिड़की में रख कर टहलने लगा। एक साइड टेबल पर एक बारोब और शानदार जर्मन रिवॉल्वर यूं रखा हुआ था जैसे वो भी सजावट की कोई चीज़ मालूम हो। उसका चैम्बर मुझे खाली मालूम होता था। राम प्रसाद ने टहलते टहलते बेतवज्जोही के आलम में उसे उठा लिया और हथेली पर रगड़कर उसकी चरखी को घुमाते हुए बोला, आज रात 7:30 या 8 के दरमियान एहसान साहब की कॉल आने की भी तवक्को है। मेरी बराह रास्त उन्हीं से बात होगी। मैं उन्हें हालात से तकरीबन मुकम्मल तौर पर मुत्तला करना चाहता हूँ। इस सिलसिले में मैं सुबह कोई जवाब दूंगा। मैंने आहिस्ता से उसे जवाब दिया, मेरे ख्याल में अब ज़्यादा एहतियात की भी ऐसी ज़रूरत बाकी नहीं रही, इसलिए अगर तुम बुरा महसूस ना करो तो मिर्ज़ा साहब से भी बात कर लूँ। मैं तो खुद आपसे यही दरख्वास्त करने वाला था। राम प्रसाद जल्दी से बोला, बहरहाल अब आप मुझे ये बता दीजिए कि आपको किन चीज़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पेश आती है। न जाने क्यों अब मैं किसी भी चीज़ की कोई ख़ास ज़रूरत महसूस नहीं करता। मैंने मुस्कुराते हुए कॉफ़ी का कप तिपाई पर रखते हुए कहा, और अगर किसी चीज़ की ज़रूरत पेश आई तो शायद मैं अपने तौर पर हासिल कर लूँ। अलबत्ता एक सवाल का जवाब हासिल करने की सख्त ज़रूरत महसूस करता हूँ। वो क्या सर? उसने टहलते टहलते अचानक से रुक कर पूछा। वो सवाल यह है कि दुश्मनों के हाथ तुम कितनी कीमत में बिके हो? मैंने गहरी संजीदगी से पूछा। क्या? उसका मुंह खुला का खुला रह गया। रिवॉल्वर उसके हाथ में साकित था, मगर उसकी चरखी अब भी घूमती नजर आती थी। मैंने एक सीधा सादा सा सवाल किया है राम प्रसाद। मैंने उसकी आंखों में आंखें डालकर उससे सवाल किया। मैं कम उम्र भी हूँ और बाज़ मामलात में अनाड़ी भी, लेकिन मैं अहमक हरगिज़ नहीं। तुमने हमें मरवाने का बड़ा उम्दा बंदोबस्त किया था, लेकिन जब बाजी पलटते देख ली तो मासूम बनकर हमारे सामने आ गए। पुराने खिलाड़ी हो ना, इसीलिए। तुम्हें यकीनन बहुत ज़्यादा गलत फहमी हुई है। वो संभल कर अचानक से बोला, तुम्हें मरवा कर मुझे क्या फ़ायदा पहुंच सकता था, ये तो तुम बेहतर जानते होगे ना। हमें क्या मालूम, मैंने आहिस्ता से जवाब दिया। ताहम थोड़ा बहुत अंदाज़ा तो मुझे ज़रूर है। हमारी आमद से तुम्हारे कुछ मफादात मुतासिर होने का ख़तरा पैदा हो चला होगा। एहसान मिर्ज़ा की नज़रों से दूर बैठकर यकीनन तुम्हारी पाँचों घी में होंगी, और फिर हमारा सौदा तो तुमने वैसे भी सस्ते दामों नहीं किया होगा ना।
तुम देखने में ही बच्चे नहीं बल्कि तुम्हारी बातें भी बचकाना लगती हैं। वो खोखले अंदाज में हंसा। मैं 12 साल से एहसान मिर्जा के साथ हूँ। पहले तुम यकीनन उससे मुखलिस रहे होगे। मैंने तस्लीम किया। इस साख की वजह से वो तुम पर शुबा नहीं कर सका होगा। इसीलिए बहरहाल अब तुम जल्दी से ये बता दो कि तुम्हें हमारे मुतालिक क्या कुछ मालूम है। तुमने उन लोगों को किस हद तक बताया था हमारे बारे में जो मेरे हाथों मारे जा चुके, और ये कि तुम्हारी मुखबिरी की वजह से हमें मजीद क्या खतरात दरपेश हो सकते हैं। तुमने तो मेरे सामने पूरा एक इम्तहानी पर्चा ही रख दिया। वो मुस्कुराकर कहने लगा, आखिर तुम्हें क्यों कर यकीन होगा। गुफ्तगू को तूल मत दो राम प्रसाद, जो पूछा है उसकी वजाहत करो। मैं इस वक्त तक फैसला करने के मामले में सख्त उजलत पसंद हो चुका हूँ। तुम ये मत समझना कि मैं कोई इंतहाई कदम उठाने के लिए एहसान मिर्जा से इजाज़त या फिर कोई मशवरा तलब करूँगा। राम प्रसाद बदस्तूर मुस्कुरा रहा था और इस तरह मुस्कुराते मुस्कुराते अचानक उसने खाली रिवॉल्वर मुझ पर खींच मारा। मुझे उसकी तरफ से हमले की तवक्को तो थी, मगर मेरा ख्याल था कि वो बगली होल्स्टर से रिवॉल्वर निकालने की कोशिश ज़रूर करेगा और इसके लिए मैं बिल्कुल तैयार था। लेकिन मुझे ये तवक्को ना थी कि वो खाली रिवॉल्वर मुझ पर खींच मारेगा। ताहम इस्तरारी तौर पर मैं एक तरफ को हो गया और इस जिबिल्ली रद्द-ए-अमल ने तकरीबन मुझे बचा लिया। काउच जिस दीवार के साथ लगा हुआ था, रिवॉल्वर उससे यूं टकराया जैसे कोई वजनी हथौड़ा उस पर मार दिया गया हो। अगर रिवॉल्वर मेरे चेहरे पर पड़ा होता ना, तो यकीनन उम्र भर के लिए मेरे नकूश तब्दील हो चुके होते। राम प्रसाद का हाथ बगली होल्स्टर तक पहुंच चुका था, लेकिन उस वक्त तक मैं उस पर छलांग भी लगा चुका था। हाथापाई की गुंजाइश बाकी ना रही थी। मैंने उसकी गर्दन पर कराटे का पहला ही हाथ फैसला कुन रसीद किया। उसने एक हिचकी सी ली और कालीन पर चित गिर कर साकित हो चुका था। उसकी गर्दन टूट चुकी थी। तुम तो वाकई बहुत उजलत पसंद नजर आते हो। कैटी ने बरांडी का छोटा सा गिलास तिपाई पर रखकर सरसरी से लहजे में कहा और बेजारी से राम प्रसाद की लाश की तरफ गौर से देखने लगी, जैसे वो महज काट कबाड़ का कोई ढेर हो। मैं जंगल के दरिंदों को तो कोई छूट दे सकता हूँ, आस्तीन के सांपों को बिल्कुल नहीं, मैंने टहलते हुए कहा। एक बार अगर मालूम हो जाए कि आस्तीन में सांप मौजूद है तो फिर उसको मारने में ताखीर करना खुदकुशी के मुतरादिफ होता है, और फिलहाल मैं किसी किस्म की खुदकुशी के मूड में बिल्कुल नहीं था। दफतन फोन की घंटी बज उठी। चंद लम्हे के लिए मैं उलझन में खड़ा रहा, लेकिन जब घंटी दोबारा बजी तो मैंने आगे बढ़कर फोन रिसीव कर लिया। 2392 एक निस्वानी आवाज ने पूछा। मैंने टेलीफोन पर नंबर देखते हुए कहा, यस, होल्ड कीजिए, बम्बई से आपकी कॉल है, ऑपरेटर ने कहा, और दूसरे ही लम्हे क्लिक शुरू हो गई। मैंने गहरी सांस लेकर सोचना शुरू किया। चंद सेकंड बाद ही जिस आवाज ने हेलो कहा, इस आवाज को मैं हजारों में पहचान सकता था। क्या खबर है? उसने सवाल किया। खबर कुछ अच्छी नहीं है, मैंने धीरे से जवाब दिया। ओह, तो तुम यहाँ मौजूद हो? एहसान मिर्जा ने भी गहरी सांस लेकर कहा। मुझे मालूम ना था कि जिस तरह मैं उसकी आवाज़ हजारों में पहचान सकता हूँ, इस तरह वो भी मेरी आवाज़ से बखूबी आशना हो चुका है। प्रोग्राम के मुताबिक तो इस वक्त तुम्हें यहाँ नहीं होना चाहिए था ना? उसने मुझसे सवाल किया। तो फिर तुम ये अंदाज़ा कर सकते हो कि प्रोग्राम किस हद तक ख़राब हो चुका है, मैंने उसे आहिस्ता से जवाब दिया। राम प्रसाद कहाँ है? उसने पूछा। उफक के पार, मैंने जवाब दिया। वो बिक चुका था, बल्कि न जाने कब से बिका हुआ था। उसे तवील सफ़र पर भेजना बहुत ज़रूरी हो गया था, एहसान मिर्ज़ा। ओह, एहसान मिर्ज़ा ने हौले से कहा और चंद लम्हे के लिए खामोश हो गया। तासुफ का शिकार हो गए क्या? मैंने उससे सवाल किया। नहीं नहीं, वो जल्दी से बोला। मैं तो ये सोच रहा था कि मुझे बहुत ताख़ीर से पता चला, और अब अपनी नाकामियों की वजह भी मेरी समझ में आ रही थी। फिर कदर तवक्कुफ से बोला, बहरहाल तुम्हें अगर किसी चीज़ की ज़रूरत पेश आए तो इसके लिए एक और एड्रेस नोट कर लो। उसने मुझे एक शख्स का नाम और पता नोट करवा दिया। और कुछ? आखिर में उसने पूछा। कुछ नहीं, मैंने आहिस्ता से कहा। ज़बानी बातें फिर होंगी, बशर्ते ज़िंदगी। गुड लक, उसने कहा, और फिर सिलसिला मुनक़ता कर दिया गया। मैंने मुड़कर देखा, कैटी अपने ग्लास में कुछ और ज़्यादा ब्रांडी निकाल चुकी थी। फ़िलहाल तुम इसका पीछा छोड़ो, मैंने ग्लास की तरफ इशारा करते हुए कहा। जितनी जल्दी हम यहाँ से निकल चले ना, उतना बेहतर रहेगा। हम अब होटल वापस चल सकते हैं कि नहीं? रास्ते में अलबत्ता उस शख्स से मिलते ज़रूर चलेंगे जिसका एड्रेस एहसान मिर्ज़ा ने नोट करवाया था। ये एक दुकान का पता है, कहीं बंद ही ना हो जाए, जल्दी करो। कैटी ग्लास छोड़कर उठकर खड़ी हो गई। मैंने तिपाई पर से राम प्रसाद की गाड़ी की चाबी उठा ली और दरवाजे की तरफ बढ़ा। कैटी लाश की तरफ इशारा करते हुए बोली, इसका क्या बनेगा?
اسے پولیس کے لیے چھوڑ دو، ہم کیا کریں اس کا؟ میں نے کہا، پولیس اگر لاشیں بھی ٹھکانے نہیں لگائے گی تو پھر کرے گی کیا آخر؟ یہ بھی درست کہا تم نے، کیٹی مسکراتے ہوئے بولی اور میرے ساتھ کو چل پڑی۔ نیچے آ کر رام پرساد کی شاندار گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ میں نے سنبھال لی۔ پوچھتے پاچھتے جس علاقے میں ہم پہنچے تھے اس کا نام چائنا ٹاؤن تھا۔ یہاں کی گلیاں تنگ و تاریک اور اینٹوں سے بنی ہوئی تھی۔ ایک مقام پر پہنچ کر ہمیں کار چھوڑ ہی دینی پڑی کیونکہ پرپیچ گلیوں سے گزرنا تقریباً ناممکن ہو رہا تھا۔ ان گلیوں میں کوئی شخص آتا جاتا نظر نہیں آتا تھا جس سے ہم آگے کا مزید راستہ دریافت کر سکتے، اس لیے ہم محض اندازے سے آگے کی طرف کو چلے جا رہے تھے۔ گلیاں بے شک تنگ و تاریک تھیں، لیکن مکانات کئی منزلہ بنے تھے اور اوپر کی منزلیں آمنے سامنے گویا ایک دوسرے سے بغل گیر ہو رہی تھیں۔ کہیں کہیں کسی کونے پر کمزور سی روشنی کا کوئی گرد آلود بلب آویزاں تھا، ورنہ کہنا سال دیواریں ملگجی تاریکی کا لبادہ اوڑھے کھڑی تھیں۔ کھلی نالیوں کی بدبو کے علاوہ در و دیوار سے بھی سیلن کی بو پھوٹ رہی تھی۔ قدم قدم پر ایک عجیب سی وحشت کا احساس ہوتا تھا۔ یوں لگتا تھا کہ ابھی کہیں تاریکی سے کوئی ہاتھ برآمد ہوگا اور پہلو میں ہمارے خنجر کھونپ کر کہیں دور بھاگ جائے گا۔ ہم شاید کسی کی مدد کے بغیر مطلوبہ ایڈریس پر نہ پہنچ پاتے، لیکن یہ اتفاق ہی تھا کہ سطح زمین سے کافی نشیب میں ایک مکان کے تہخانے نما حصے کے دروازے پر ہمیں ایک جاپانی لالٹین ٹنگی نظر آ رہی تھی۔ یہ لالٹین دراصل ایک سائن بورڈ پر آویزاں تھی۔ گرد آلود سائن بورڈ پر اوپر سے نیچے کئی سطروں میں چینی میں نہ جانے کیا تحریر لکھی گئی تھی، لیکن ایک طرف انگریزی میں ٹیڑھے میڑھے حروف میں لیوتانگ کی نوادرات کی دکان بھی لکھا ہوا نظر آتا تھا۔ میں نے اطمینان کی ایک گہری سانس لے لی، مجھے اسی جگہ کی تلاش تھی۔ 3 سیڑھیاں اتر کر ہم دروازے تک جا پہنچے۔ دروازہ خود نوادرات میں شمار کیا جا سکتا تھا۔ یوں تو اس میں شیشہ بھی لگا تھا، مگر گرد اور میل کی موٹی تہ کے باعث اس کے پار دیکھنا ممکن نہ رہا تھا، اور نہ ہی اس پر کوئی ایسی تختی آویزاں تھی جس سے علم ہو سکتا کہ دکان بند ہے یا پھر کھلی۔ تاہم جب میں نے دروازے پر ہاتھ رکھ کر ہلکا سا دباؤ ڈالا تو وہ مسلسل چرچراہٹ کے ساتھ یوں کھلتا چلا گیا جیسے اندر موجود کسی شخص کو خبردار کرتا ہو۔ باہر سے اندازہ نہیں ہوتا تھا کہ دکان اتنی طویل و عریض بھی ہوگی۔ چھت کو کئی بھدے سے ستون سہارا دیے کھڑے تھے جو مدھم سی روشنی میں جناتی ہیولے معلوم ہوتے تھے۔ دیواروں کے ساتھ کہیں کہیں گرد آلود شوکیس اور چند ایک شیلف بھی موجود تھے جن میں مختلف بناوٹ کی کچھ زنگ آلود چھریاں، مٹی کے کچھ ٹوٹے پھوٹے کھلونے اور فن آرائش کا مذاق اڑانے والی کچھ اور آرائشی اشیاء بھی وہاں پر موجود تھی۔ کچھ سال خوردہ کتب اور کاغذات بھی نظر آتے تھے۔ کچھ نوادرات اس اعتبار سے واقعی نادر تھے کہ ان کے بارے میں یہ اندازہ لگانا ممکن نہ رہا تھا کہ وہ کیا چیز ہیں۔ دکان میں تمباکو کی بو بہت تیز پھیلی ہوئی تھی، لیکن اس کا مخرج کہیں نظر نہیں آتا تھا۔ ٹہلنے کے سے انداز میں ہم نے تقریباً پوری دکان کا چکر لگا لیا، کہیں کوئی شخص دکھائی نہ دے رہا تھا۔ میں نے ہانک لگائی، کوئی ہے؟ میں نے سوال انگریزی زبان میں کیا تھا۔ میں یہاں ہوں، ایک شوکیس کے پیچھے سے منمناتی ہوئی ہلکی سی آواز سنائی دی۔ ہم وہاں پہنچے تو بینچ پر ایک عجیب الخلقت سا انسان گاؤتکیے کے سہارے لیٹا نظر آ رہا تھا۔ وہ ایک سوکھا سڑا سا چینی آدمی تھا، مگر پیٹ یوں پھولا ہوا تھا جیسے سانپ نے انڈا نگل رکھا ہو۔ اس ٹھٹرا دینے والی سردی میں وہ صرف ایک تہبند لپیٹے حقے کی گڑگڑی منہ میں دبائے لیٹا تھا۔ اس کے پیٹ کی جلد پیلی پیلی سی تھی اور اس پر نیلی رگیں پھیلی نظر آتی تھی، اور صرف اسی وجہ سے وہ چت پڑے پڑے کسی بڑے مینڈک سے مشابہ نظر آتا تھا۔ عجیب سا آدمی تھا وہ۔ اس کی لمبی سی نوکیلی اور کھچڑی داڑھی ڈھیلے ڈھالے انداز میں ایک طرف کو ڈھلکی ہوئی نظر آتی تھی، اور گدلی گدلی سی آنکھیں گویا بینائی سے محروم نظر آتی تھی۔ میں اندازہ نہیں کر سکتا تھا کہ اس نے ہمیں دیکھ لیا تھا یا نہیں۔ بہرحال اس نے اپنی جگہ سے اٹھنے کی بالکل کوشش نہیں کی تھی۔ مجھے احسان مرزا نے بھیجا ہے۔ میں نے کسی قسم کے کوڈ ورڈ کا تکلف کیے بغیر براہ راست اس سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا۔ وہ یکلخت یوں اٹھ بیٹھا جیسے کسی طاقتور سپرنگ نے اسے اچھال دیا ہو۔ کیا حکم ہے میرے آقا؟ اس نے الادین کے چراغ کے جن والے سٹائل میں پوچھنا چاہا۔ حلیے کے اعتبار سے وہ الادین کے چراغ کے جن جیسا چھوٹا سا ماڈل ہی معلوم ہوتا تھا۔
مجھے ہنسی آتے آتے رہ گئی، لیکن میں نے اپنی ہنسی پر قابو پا لیا۔ میں ایک لمحے خاموش رہا۔ میں سوچ میں پڑ گیا کہ مجھے جو کچھ درکار تھا وہ اس سے مل بھی سکتا ہے یا نہیں۔ پھر میں نے یہی فیصلہ کیا کہ مقصد بیان تو کر کے دیکھنا چاہیے نا۔ مجھے 2-3 خاص ہتھیار چاہیے، میں نے مدھم آواز میں اس سے کہا۔ اس نے بینچ سے پاؤں لٹکا کر گھسے پٹے سلیپر میں پاؤں پھنسا لیا اور اٹھ کر ہمیں پیچھے آنے کا اشارہ کرتے ہوئے دکان کی عقبی دیوار کی طرف کو چل پڑا۔ دیوار کے عین قریب پہنچ کر مجھے اندازہ ہوا کہ اس میں ایک دروازہ پہلے سے موجود تھا۔ بوڑھے نے، جس کا نام غالباً لیو تانگ تھا، نوب دبا کر دروازہ کھولا اور ہم اونچی چھت والے نیم تاریک ہال میں داخل ہو رہے تھے۔ دائیں طرف ایک راہداری میں کچھ دور چلنے کے بعد ہم جس کمرے میں پہنچے وہ قدیم لیکن شاہانہ طرز کی ایک اچھی نشست گاہ تھی۔ اس کمرے کا قالین اور فانوس بلا شبہ بے حد بیش قیمت نظر آتے تھے۔ قالین کے ساتھ ہی گویا لیو تانگ بھی ہمارے قدموں میں بچھا چلا جاتا تھا۔ کاؤچ نما ایک مخملی نشست پر ہمیں بٹھانے کے بعد اس نے خالصتاً شاہانہ انداز میں تالی بجائی۔ چند لمحے بعد متصل کمرے کا دروازہ کھلا اور جو لڑکی اندر آئی اسے دیکھ کر میں چند لمحے کے لیے آنکھ جھپکنا بھول چکا تھا۔ اسے بلا جھجک چین کی ملکہ حسن قرار دیا جا سکتا تھا۔ بوٹا سا قد، پھول سے رخسار، ریشم سے بال اور سانچے میں ڈھلا ہوا جسم، جس کے نشیب و فراز سادہ سے چینی لباس میں بھی بہت زیادہ قیامت ڈھا رہے تھے۔ آنکھیں چھوٹی اور ناک قدرے چپٹی ہونے کے باوجود ہندوستانی معیار سے بھی اس کے حسن بلاخیز اور کشش میں کوئی کمی محسوس نہیں ہوتی تھی۔ وہ ہماری طرف دیکھ کر مسکرائی تو گویا کمرے میں آویزاں فانوس کی جگمگاہٹ کچھ زیادہ بڑھ چکی تھی۔ یہ میری بیٹی پیچن ہے، لیو تانگ نے سر خم کرتے ہوئے بتانا چاہا، پھر پیچن کی طرف مڑ کر بولا، اور یہ ہمارے آقا کے بھیجے ہوئے مہمان۔ اس نے ہمارے نام جاننے کی کوشش بالکل نہ کی۔ خوش آمدید۔ لڑکی نے بھی قدرے خم ہو کر ایک بار پھر اپنی مسکراہٹ سے کمرے کو مزید منور کرنا چاہا۔ میں نے محسوس کیا کہ کیٹی بھی اسے بہت زیادہ تیزی سے گھور رہی تھی۔ معلوم نہیں وہ بھی اس کے بے پناہ حسن سے متاثر تھی یا مجھے متاثر دیکھ کر رشک اور حسد کے ملے جلے جذبات کا شکار ہو چکی تھی۔ میں تو بہرحال اس تضاد پر بھی حیران تھا کہ چھپکلی نما ایک شخص کی بیٹی اس قدر حسین کیسے ہو سکتی تھی۔ لیو تانگ نے چینی میں لڑکی سے کچھ کہا اور وہ اسبات میں سر ہلا کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ لیو تانگ ہمارے سامنے ایک نشست پر مؤدبانہ انداز میں یوں جھک گیا گویا مراقبے میں چلا گیا ہو۔ کیٹی اور میں ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر مسکرانے لگے۔ چند لمحے بعد پیچن ایک نہایت خوبصورت نقرئی ٹرے میں تراشیدہ ہیرے کی طرز پر بنے ہوئے 3 بلوری گلاس رکھے واپس چلی آئی، جن میں ارغوانی رنگ کا کوئی مشروب موجود تھا۔ قریب آ کر وہ گلاس تپائی پر رکھنے کے لیے جھکی تو اس کے وجود سے اٹھتی ہوئی مہک نے مجھے تقریباً مسحور کر کے رکھ دیا۔ لیو تانگ نے مراقبے سے سر اٹھا کر ہمیں گلاس اٹھانے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا، بلا تکلف پیجیے، یہ شراب نہیں ہے، تاہم اگر کسی بھی قسم کی شراب یا وسکی وغیرہ کی ضرورت پیش آتی ہو تو بلا جھجک حکم دیجیے گا، حاضر کر دی جائے گی آپ کے سامنے۔ شکریہ، بس جو کچھ ہے یہی سب کچھ ٹھیک ہے، میں نے مسکرا کر گلاس اٹھاتے ہوئے کہا۔ یہ قدیم چین کے امراء کا مشروب خاص ہے۔ اس نے ایک گلاس خود بھی اٹھاتے ہوئے ہمیں وضاحت کی۔ مجھے نہیں معلوم کہ مشروب پینے کے بعد کیٹی کی کیا حالت ہوئی تھی، تاہم میری اپنی تو یہ حالت تھی کہ رگوں میں دوڑتا ہوا خون جیسے آتش سیال بن گیا تھا، کانوں میں عجیب سی تپش محسوس ہونے لگی تھی اور جی چاہنے لگا تھا کہ میں اپنے جسم پر کوئی گرم کپڑا بالکل باقی رہنے نہ دوں۔ کھانے میں آپ کیا پسند فرمائیں گے؟ لیو تانگ نے اچانک ہم سے سوال کیا۔ ان تکلفات کی کوئی ضرورت نہیں، میں نے جلدی سے جواب دیا، بس ہمیں 2 ٹامی گنیں اسمبل شدہ حالت میں اور ایک موبرگ ریوالور اسمبل شدہ حالت میں ہونا چاہیے۔ صرف اور صرف یہ 2 چیزیں ہمیں عنایت کر دیجیے اور ہمیں جانے کی اجازت بھی دے دیجیے۔ لیو تانگ نے چینی زبان میں پیچن سے کچھ کہا اور وہ ایک بار پھر کمرے کے دروازے میں لہراتا ہوا پردہ اٹھا کر اس کے پیچھے غائب ہو چکی تھی۔ چند لمحے بعد وہ کئی ڈبے بازوؤں پر اٹھائے واپس چلی آئی۔ ان تمام ڈبوں پر مختلف کھلونوں کی تصویریں چھپی تھیں۔ پیچن نے ڈبے تپائی پر رکھ دیے۔ لیو تانگ نے ان میں سے 2 ڈبے منتخب کر کے کھول لیے۔ ان میں 2 ٹامی گنیں غیر اسمبل شدہ حالت میں رکھی گئی تھیں۔
ایک ڈبے سے اس نے تمام پارٹس نکال دیے اور علیحدہ کر لیے، اور ایک چھوٹے سے ڈبے سے 2 مختلف سائز کے اسکریو ڈرائیور نکالتے ہوئے کہنے لگا، یہ ٹامی گنیں جرمنی کی بنی ہوئی ہیں اور جدید ترین ساخت کی ہمارے پاس موجود ہیں۔ شاید آپ کو اسمبل کرنے میں کوئی دشواری پیش آئے۔ ایک گن میں اسمبل کر کے دکھا دیتا ہوں، اس کے بعد پھر آپ کو کوئی دقت پیش نہیں آئے گی۔ ذرا غور سے دیکھ لیں۔ اس کی انگلیاں گن کے پارٹس سے اس مشاقی سے کھیل رہی تھی گویا کوئی ماہر فن استاد ستار کے تاروں پر کوئی نغمہ چھیڑتا ہو۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس نے 2 اسکریو ڈرائیورز کی مدد سے ان پارٹس کو جوڑ کر تیزی سے ایک گن تیار کر دی جو ایک چھوٹے سے ڈبے میں سمائے ہوئے تھے۔ طریقہ کار ذہن نشین کرنے میں مجھے کوئی دشواری پیش نہیں آ رہی تھی، تاہم اطمینان کی خاطر لیو تانگ نے دوسری گن مجھ سے ہی اسمبل کروا کے دیکھ لی۔ مطمئن ہو کر اس نے محض چند سیکنڈ میں دونوں گنیں کھول کر پارٹس کی صورت میں ڈبوں میں دوبارہ بند کر دیں، پھر ایک ڈبے سے موبرگ نکال کر مجھے دکھایا۔ یہ لمبی نال والا اور 9 گولیوں والا ایک تباہ کن ریوالور تھا۔ اس کا دستہ نہایت چھوٹا اور چپٹا تھا اور اسے نہایت آسانی سے کلائی یا ٹانگ کے ساتھ فیتے کی مدد سے باندھ کر چھپایا بھی جا سکتا تھا۔ اگر آپ ضرورت محسوس کریں تو میں ایک اور ننھا سا لیکن نہایت کارآمد ہتھیار آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں، لیو تانگ نے مؤدبانہ انداز میں پوچھا۔ ایک قدیم فارمولے کو جدید ہتھیار کی شکل دے دی گئی ہے، نازک اور خاص حالات میں نہایت کام کی چیز ہے۔ پیش کروں؟ ضرور دکھائیے، میں نے اشتیاق سے کہا۔ اس نے ایک چھوٹا سا ڈبہ کھول کر کھلونا نما ایک چمکیلا پستول نکالا۔ سائز میں یہ ایک عام سگریٹ لائٹر کے برابر ہی لگتا تھا اور اس کی نال لمبائی اور موٹائی میں سگریٹ سے بھی کہیں زیادہ چھوٹی تھی اور تقریباً ٹھوس تھی۔ اس کے درمیان صرف اتنا زیادہ سوراخ تھا کہ قدرے پرانی ساخت کے گراموفون کی سوئی جیسے اس میں سے گزر سکتی ہو، جو اب بھی کہیں مستعمل تھے۔ یہ نہایت جدید ڈارٹ گن ہے، لیو تانگ نے ہمیں بتایا۔ اس کی مار 20 گز ہے اور ایک وقت میں اس میں زہر میں بجھی ہوئی 20 سوئیاں لوڈ بھی کی جا سکتی ہیں، اور سوئی کسی بھی جاندار کی کھال میں اتر جائے تو اس کی موت یقینی ہے، اور پھر آواز بھی قطعاً پیدا نہیں ہوگی۔ واقعی بڑے کام کی چیز دکھائی تم نے، میں نے کہا۔ یہ بھی میرے لیے ہی رکھ دیجئے۔ اس نے ایک اور چھوٹی سی ڈبیا کھولی۔ یہ گراموفون کی سوئیوں جیسی چھوٹی چھوٹی سوئیوں سے بھری ہوئی ڈبیا تھی، لیکن یہ سوئیاں چمکیلی سیاہ تھی۔ یہ 500 سوئیوں کا ڈبہ ہے، لیو تانگ نے بتایا۔ پھر وہ ڈارٹ گن کو لوڈ اور ان لوڈ کرنے کے علاوہ بے خطا نشانہ لگانے کے سلسلے میں مزید کچھ ضروری ہدایات مجھے دینے لگا۔ مزید چند ضروری معاملات پر گفتگو کرنے کے بعد ہم نے اس سے اجازت طلب کی۔ لیو تانگ اور اس کی بیٹی ہمیں دروازے تک چھوڑنے کے لیے آئے۔ رخصت ہوتے وقت میری نظریں ایک بار پھر پیچن سے جا ملی اور میں نے اس کی آنکھوں میں ایک سوال کا ستارہ جھلملاتے دیکھ لیا۔ میں کوئی فلمی یا افسانوی ہیرو تو تھا نہیں جو یقین کر لیتا کہ اس مختصر سی پہلی سی ملاقات میں وہ مجھ پر عاشق ہو چکی ہے، لیکن اس سوال کے مفہوم میں بہرحال کوئی شبہ نہ تھا۔ کیا پھر بھی کبھی آؤ گے اجنبی یا نہیں؟ میں نے اس خاموش سوال کی چبھن تقریباً محسوس کر لی تھی، لیکن جبراً اسے اپنا وہم اور خوش قسمتی قرار دے کر منہ پھیر لیا تھا اور باپ بیٹی کو الوداع کہہ کر کیٹی کا ہاتھ تھام کر چل پڑا تھا۔ میرا خیال تھا کہ راستے میں کیٹی پیچن پر کوئی تبصرہ کرے گی، اس کے بارے میں میرے محسوسات جاننے کی کوئی کوشش کرے گی، لیکن اس کے بجائے کافی دیر کی خاموشی کے بعد اس نے صرف اتنا پوچھا، اور اس ٹامی گن کا کیا کرو گے جو رام پرساد کی گاڑی میں موجود ہے؟ میں اسے گاڑی میں چھوڑ کر گاڑی رام پرساد کے اپارٹمنٹ ہاؤس کے قریب ہی چھوڑ دوں گا، میں نے جواب دیا۔ دوسرے روز ہم برانچ لائن کی ایک ٹرین کے ذریعے کھٹمنڈو سے ایک سرحدی گاؤں موتیلا کی طرف روانہ ہوئے۔ اب ہم دونوں ہی حلیے کے اعتبار سے اینگلو انڈین سیاح معلوم ہوتے تھے۔ ہم دونوں ہی کی کمر پر کینوس کے تھیلے بندھے ہوئے تھے۔ موتیلا پہنچتے پہنچتے ہمیں شام ہو گئی۔ وہ رات ہمیں گاؤں میں ایک شخص میگھنا کے ہاں گزارنا پڑی۔ یہ بھی احسان مرزا کا ایک ایجنٹ تھا۔ دوسری صبح اس نے 800 سی سی کی ایک طاقتور اور مضبوط موٹر سائیکل ہمارے حوالے کی، جس کے ساتھ فاضل پرزوں کا ایک بہت بڑا ڈبہ بھی منسلک تھا۔